मकाम है बोलने का सुभान अल्लाह। मैं तुम्हें बाबा नहीं कराता, मैं कहता हूँ सुभान अल्लाह कहो, अल्लाह की पाकी बयान करो। समझ आ गई ना? अली तो तिलावत कर रहा है, मैं इबादत कर रहा हूँ। मौला तफसीर कहाँ कहा? यही तो तफसीर है रुहमाओ बैनहुम, आपस में रहम दिल है। अब ये आयत जब इकबाल ने पढ़ी ना, ये मदनी का अकीदा नहीं है, हर अहले नजर का अकीदा है। इकबाल ने कहा हो हल्काए यारा तो बरे शम की तरह नरम, हो हल्काए यारा तो बरे शम की तरह नरम। अरे रज़्म हक़ व बातिल हो तो फौलाद है मोमिन, रज़्म हक़ बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। इसके खिलाफ जो भी बयान किया जाए सहाबा के बारे में, वो कुरान की तकज़ीब है, वो कुरान का इनकार है, तारीख की तगलीद है, गिलाजत है तारीख की, और तरबियत नबवी के बारे में तशकीक के मुतरादिफ है। जिस दौर में अरब लूटने पर नाज करते थे, उस दौर में इन सहाबा ने अपना सब कुछ अल्लाह के दीन पर लौटा दिया। मेरी बात समझ आ गई ना? जिस दौर में अरब लूटने पर नाज करते थे, उस दौर में सहाबा ने सब कुछ अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दीन पर लौटा दिया। और फिर मेरे आका का ये फरमान मद्देनजर रखना, मेरे आका ने फरमाया इज़ा राअयतुमुल लज़ीना यसुब्बूना असहाबी, तुम एक दौर देखोगे कि जब देखो कि कोई मेरे सहाबा को बुरा भला कह रहा है, बोलो बोलो, हदीस पेश कर रहा हूं, मिशकात शरीफ की हदीस है। कहा जब तुम देखो कि मेरे सहाबा को कोई बुरा भला कह रहा है, या रसूलल्लाह उसको कत्ल कर दे। कहा लड़ाई ना करो, आय अमन का दीन है, अमन का दीन, ये दीन अमन है। कहा मौला या रसूलल्लाह कत्ल कर दे। कहा नहीं, लड़ाई नहीं करनी, इसलिए कि मैं गर्दनें बचाने के लिए आया हूं, गर्दनें उड़वाने के लिए नहीं आया। ये कोई, क्योंकि दीन में कोई जबर नहीं है, दीन में कोई जबर नहीं है। या रसूलल्लाह उनको मारे, कहा ना, कत्ल करे, कहा ना, कहा इस्लाम इजाजत नहीं, ये बड़ा पीसफुल मजहब है, ये दीन बड़ा पीस वाला है, ये बड़ा अमन वाला दीन है। अरे जिसमें मक्की को मारने की इजाजत नहीं। इंसान का मर्तबा तो बहुत बुलंद है ना। कहा एक ऐसा दौर आएगा कि देखोगे तुम कि कोई मेरे सहाबा को बुरा कहे, वाह नबी तेरे इल्म पे कुर्बान जाओ। मेरे नबी जानते थे कि ऐसा दौर भी आएगा, कुछ लोग मोहब्बत में बह के इन पर उंगलियां उठाएंगे। ऐसा दौर आएगा जब मेरे सहाबा पर कोई बुरी बात कहे ना, या रसूलल्लाह क्या करें? कहा इतना कह दो फकूलू लानतल्लाहि अला शर्रिकुम, अल्लाह तुम्हारे शर पे लानत करे, अल्लाह तुम्हारे शर पे। ये कुलिया नबी ने दिया है हुसैन के, अल्लाह तुम्हारे शर पे लानत करे। अब मैंने हदीस पढ़ी, अब मैंने कुरान से पूछा या अल्लाह तू लानत करता किन पे है? अल्लाह फरमाता है लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, मैं झूठों पर लानत करता हूँ। समझ आ गई ना? मैं झूठों पर लानत करता हूँ, मैं झूठों पर लानत करता हूँ। तो पता लगे जो नबी के असहाब पर उंगली उठाए, ईमान उसका भी मुकम्मल नहीं है, जो आल पर उठाया ईमान उसका भी मुकम्मल नहीं है। मेरी बात समझ आ गई? ईमान उनका भी मुकम्मल नहीं है। हम दोनों के मानने वाले, हम दोनों को इज्जतें मिली तो हजूर के वसीले से मिली, दोनों को इज्जतें मिली तो हजूर के वसीले से मिली। और मैं बताना चाहता हूं आज के इस दौर में कि हम अहले बैत अतहार का जो जिक्र करते हैं, इसलिए नहीं करते कि किसी से मुतासर है, अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है, अल्लाह ने हुक्म दिया है। जरा मिल के बोले, खामोश ना पड़े, बोले बोले। अभी तो मैंने बयान करना है, अभी तो मैंने आगे बयान करना है, अभी तो मैंने बयान करना है। आपको मैंने बताना है कि ये हस्तियां कौन सी हैं। सहाबा वो हैं और अहले बैत कौन है? जिनको अल्लाह ने पाक किया है। और द्रूशी पढ़िए, नर लगाए, नर एक नर लाऊ। बताना ये चाहता हूं ईमान वालों, आले बैत वो है जिनको अल्लाह ने पाक किया है। कौन है आले बैत? बोले जरा, सोए नहीं, जरा जाग के बोले। अहले बैत वो है जिनको अल्लाह ने पाक किया है। अल्लाह फरमाता है कुरान में इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। महबूब मैं तेरा रब होके ऐलान करता हूं कि मैं चाहता हूं कि तेरे घर वालों को पाक कर दूं, तेरे अली को मैं पाक कर दूं, तेरे हसन को मैं पाक कर दूं, तेरे हुसैन को मैं पाक कर दूं, तेरी फातिमा को मैं पाक कर दूं, सलामुल्लाह अलैहा रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन। अल्लाह फरमाता है तेरा रब चाहता है महबूब तेरे घर को पाक कर दे। अपने घर की बारी आई, फरमाया इब्राहिम मेरे घर को साफ करो। जनाब इब्राहिम को इस्माइल से
اور ابراہیم سے انتا ہیرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، اے ابراہیم میرے گھر کو صاف کرو طواف کرنے والوں کے لیے، رکوع کرنے والوں کے لیے، سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ مولا اپنے گھر کو تو ابراہیم سے صاف کروا رہا ہے، ادھر اہل بیت محمد کا گھر ہمیں نظر آیا، مولا محبوب سے اعلان کروا دیتا کہ اگر اس سے اعلان کروا دیتا لوگ کہتے ہیں نواسا ہے اس لیے کر دیا ہے، بیٹی ہے اس لیے کر دیا ہے، علی ہے اس لیے کر دیا۔ ابراہیم میرا گھر تو صاف کر، باری آئی میرے اور تمہارے آقا و مولا کی، کہا پیارے تو خاموش رہ، تیرا رب ہو کے میں اعلان کرتا ہوں کہ میں تیرے گھر کو پاک کر رہا ہوں، میں تیری فاطمہ کو پاک کر رہا ہوں، میں تیری فاطمہ علی اور حسن اور حسین کو پاک کر رہا ہوں، جناب سیدہ کو پاک کر رہا ہوں۔ اللہ نے اہل بیت محمد کے گھر کو پاک کیا۔ اب باری آئی صحابہ کی۔ ہم جب کہتے ہیں نا کہ اہل بیت پاک ہیں، اگر قرآن پڑھو تو تمہیں یہ بھی عقیدہ کھل کے آ جائے گا کہ صحابہ بھی پاک ہیں، صحابہ بھی پاک ہیں۔ فرق اتنا ہے اہل بیت کو خدا نے پاک کیا ہے اور صحابہ کو مصطفیٰ نے پاک کیا ہے۔ اب قرآن کی آیت آپ کی ہدیہ کر رہا ہوں، اللہ فرماتا ہے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمت، میرا محبوب ان پر آیتیں تلاوت کرتا ہے۔ کن پر کرتا ہے؟ اہل بیت پر؟ کہا نہیں، ان پہ تو وہ قرآن والے ہیں۔ اور بولو یار اہل بیت تو قرآن والے ہیں، اہل بیت تو قرآن والے ہیں۔ کن پر آیتیں تلاوت کرتا ہے؟ کہا ابو بکر پہ کرتا ہے، عمر پہ کرتا ہے، علی جناب عثمان پہ کرتے ہیں رضوان اللہ تعالیٰ اور زبیر صحابہ کے اس مجمع پر۔ میرا محبوب یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، میرا محبوب ان کو پاک کرتا ہے، میرا محبوب ان کو پاک کرتا ہے، میرا محبوب ان کو پاک کرتا ہے۔ ویعلمہم الکتاب والحکمت، اور ان کو کتاب کا بھی علم دیتا ہے، حکمت کا بھی علم دیتا ہے۔ مولا وجہ کہا دنیا کو پتہ لگ جائے کہ میرے نبی کا ہر صحابی عالم ہے اور کسی ادارے سے نہیں پڑھا، خود محمد مصطفیٰ نے پڑھا، محمد مصطفیٰ نے پڑھایا ہے۔ آج الازہر کا فارغ آ جائے تو ہم کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ الازہر کا فارغ ہے، یہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا فارغ ہے۔ ارے صحابہ وہ ہیں جو محمد کی یونیورسٹی سے فارغ ہے، سمجھ آ گئی نا؟ تو آپ نے قرآن نے عقیدہ دیا، ایمان والوں قرآن نے عقیدہ دیا۔ صحابہ وہ جن کو مصطفیٰ نے پاک کیا، اہل بیت وہ جن کو خدا نے پاک کیا ہے۔ ایمان والوں اپنے مقدروں پہ قربان جاؤ، جن کو اللہ نے پاک کیا ہم انہیں بھی مانتے ہیں، جن کو مصطفیٰ نے پاک کیا ہم انہیں بھی مانتے ہیں، ہم انہیں بھی مانتے ہیں۔ جہانگیر صاحب بڑا خاموش بیٹھا تھا، بڑے مجمع میں بول رہا ہوں، بڑا خاموش بیٹھا ہے، تو بھی معزز بن گیا ہمارے لیے۔ بتانا چاہتا ہوں یہ صحابہ اور غلامان اہل بیت کا اجتماع ہے، کوئی بات لگے آج ہی تو نعرے لگانے کا دن ہے۔ اور میرے حسین نے تو نیزے کی نوک پہ اللہ کے کلام کے نعرے اللہ مقبول بھائی مقبول ملک اتنا بڑا لائروں کے نعرے لگا رہا ہے۔ یہ غلامی کا حق ہے، یہ غلامی کا حق ہے۔ ایمان والا مجھ سے پوچھتے ہو کہ بڑا کون ہے، میں وہ کہتا ہوں کہ بڑا وہ ہے جو علی کے دروازے پہ بیٹھا ہے، جو نبی کے دروازے پہ بیٹھا ہے، جو اہل بیت کے دروازے پہ بیٹھا ہے، جو صحابہ کے دروازے پہ بیٹھا ہے۔ ارے بڑا وہی ہے۔ ارے حبش کا بلال تھا، آ گیا میرے قدم آقا کے قدموں سے لپٹ گیا، مکہ فتح ہوا، واقعہ نہیں بیان کرنا مقصود۔ اذان دیکھ کے بلال کعبے کی چھت سے نیچے اترے، فاروق، عمر، علی، عثمان، ان صحابہ کے اجتماع میں رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین۔ آقا نے مسکرا کے دیکھا، اب بلال کو کوئی غلام نہیں کہہ رہا، سارے عرب کے سردار کہہ رہے ہیں ارے سردار ہم نہیں، یا سیدی بلال، سردار تو تو ہو گیا۔ سمجھ آ گئی نا؟ سردار تو بتانا یہ چاہتا ہوں ایمان والا، لڑائی نہ کرو۔ شیعہ میرے دوست اگر سن رہے ہیں ان علماء کی خدمت میں، سنی علماء کی خدمت میں، ارے بڑے پٹ چکے، اپنے اپنے مدار میں کوئی اہل بیت کو مانتا ہے تو ہم بھی نعرے لگاتے ہیں، کوئی صحابہ کو مانتا ہے تو ہم بھی نعرے لگاتے ہیں۔ صدیاں بیت گئی، آج ہمیں سر اٹھانے کا موقع نہیں مل رہا۔ وجہ کیا ہے کہ تو غلام شہ امم نہ رہا، چشم عالم میں محترم نہ رہا۔ تکبیر، رسالت